बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खैर खैरियत से रखे। अल्लाह पाक हमें भी खैर खैरियत से रखे। जिन बहनों ने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी नीचे जाके सब्सक्राइब कर दो ताकि आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। आज मैं नई रेसिपी के साथ हाजिर हुई हूँ। आज हम संदन का शरबत बना के दिखाएंगे। जिस तरह से बाहर मार्केट में मिलता है इसी तरह हमने घर में बनाना है। चलो आज शुरू करते हैं। इधर मैंने संदन ले लिया है 1 तोला। इसकी पत्तियां ये देखो, ये मैंने ले लिए है छोटी इलायची 10 ग्राम। इधर मैंने थोड़े से ले लिए मैंने गुलाब के फूल। अब इसमें हम डाल देंगे, पहले संदन डाल देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे छोटी इलायची। इधर मैं डाल दूंगी फूल गुलाब के। इधर मैंने 1.5 लीटर की बोतल ली है, ये भी इसमें हम शामिल कर दूंगी। इस तरह से आराम से, इस तरह से ये देखो। इतनी आसानी से आप शरबत बनाएं। गर्मियों का शरबत अच्छी तरीके से बन जाएगा। आप बाहर मार्केट से लेने जाते हैं वो तो नहीं अच्छा लगता। आप घर में आसानी से बनाएं। तो ये देखो मैं आपको बना के दिखाऊंगी किस तरह से मैंने बनाया है शरबत। राम राम से मैं डाल दूंगी सारे पानी को। ये देखो माशाल्लाह मैंने सारी पानी डाल दिया इसके अंदर। ये देखो इधर मैं ढक्कन को बंद करके रख देती हूँ, ये कभी फिर काम आ जाएगी बोतल हमें। इसको अब मैंने पूरी रात इसको ऐसे पानी में डुबोकर इसी तरह मैंने रख देना है। कल हम आपको मिलेंगे, फिर हम आपको दिखाऊंगी किस तरह से मैंने इसको बनाना है। मेरी प्यारी बहनों, मैंने रात को इसको पानी में रख दिया था। अब इसको हम इधर मैंने कढ़ाई ले ली है। अब कढ़ाई के अंदर मैं इसको डाल दूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह से आराम से मैं डाल दूंगी। इस तरह मैंने अच्छी तरह इसको मैंने डाल देना इसके अंदर। ये देखो अभी इधर हल्की आंच पे मैं इसे पकाऊंगी। इसे हमने 30 मिनट के लिए पकाना है। जो इसमें रस है वो अच्छी तरह निकल आए। ये देखो इस तरह मैं राम राम से इस तरह हिलाती रहूँगी। ये देखो मेरी प्यारी बहनों भाइयों, ये देखो किस तरह से इसमें रस निकल आया सारा। ये देखो इसका कलर भी चेंज हो गया है, आप लोग देख रहे होंगे। तो इधर मैंने छन्नी ली है, इधर मैंने बॉल ले लिया है। हम इसमें छानेंगे, इस तरह से मैंने छान लेना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह से मैंने छान लेना है। ये देखो इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही है तो आप लोग ज़रूर ये संदन का शरबत बना के घर में रखो। गर्मी आपकी आसानी से गुजर जाएगी। ये देखो मेरी प्यारी बहन भाइयों, मैंने शरबत को अच्छी तरह मैंने छान लिया। अब मैं इधर लिया है कढ़ाई। कढ़ाई के अंदर हम वापस से इसी में डाल देंगे। ये देखो इस तरह से मैं डाल दूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखो आप लोग सोच रहे होंगे ये क्या, पहले निकाला अब इसी में फिर डाल दिया। अब इसके अंदर हम डालेंगे चीनी। ये देखो माशाल्लाह से 1 किलो चीनी ली है मैंने इसमें डाल देनी है। ये देखो इस तरह से आसानी से आराम से मैंने डाल देनी है। इस तरह से आराम आराम से इस तरह मैं इसे हिलाती रहूँगी। ये देखो इस तरह से मेरी प्यारी बहन भाइयों, मैंने इस तरह से आराम आराम से इसे हिलाती रहूँगी। जो चीनी मैंने डाली है वो अच्छी तरह इसमें मेल्ट हो जाएगी। ये देखो मैंने अच्छी तरह मैंने चीनी जो डाली थी वो ये देखो शीरा बन गया है। इस तरह से देखो आराम से देखो इस तरह। ये देखो इधर मैंने संदन की खुशबू ले ली है, ये भी इसमें हम डाल देंगे। ये 2 ढक्कन मैं इसमें डाल दूँगी इस तरह से। ये देखो इतनी प्यारी माशाल्लाह से खुशबू आ रही है। इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखो गाढ़ा बनना शुरू हो गया है।
یہ دیکھو کس طرح سے میں بنا رہی ہوں سندن کا شربت. یہ دیکھو میری پیاری بہنوں، آپ ایزی ہو کے آسانی سے بنائیں، اتنا مشکل نہیں ہے. یہ میری پیاری بہنوں، یہ شربت میں جو بنا رہی ہوں گرمیوں کا شربت ہے، جو میدے میں ہیٹ ہو جاتی ہے، گرمی لگتی ہے، جرکان. میری پیاری بہنوں اچھی طرح یہ دیکھو مکس کری جا رہی ہوں. جب یہ گارا بن جائے گا پھر ہم اسے نیچے اتاریں گے. یہ میری پیاری بہنوں، جو میدے میں گرمی ہوتی ہے اس کے لیے شربت ہے، جگر میں گرمی ہو جاتی ہے اس کے لیے بہت فائدہ مند ہے، جو دل کو گھبراہٹ ہوتی ہے ان کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے. آپ لوگ ضرور اسے بنا کر سیو کر کے رکھ لینا ہے فریج میں. جب بھی دل گھبرائے تھوڑا سا ڈھکن ڈالو پانی میں تو بنا کر آپ پئیں، بہت فائدہ مند ہوگا. آپ مجھے دعائیں دیں گی. میری پیاری بہن نے کتنی پیاری ریسپی لے کر آئی ہے، تو اتنی آپ کو سکون ملے گا، پوری گرمی آپ کی آسانی سے گزرے گی. یہ دیکھو ابھی سے یہ دیکھو ابھی تھوڑا تھوڑا گاڑھا بننا شروع ہو گیا ہے. جب ابھی اچھی طرح نہیں بنا، جب اچھی طرح بن جائے گا پھر میں آپ کو دکھاؤں گی. یہ دیکھو میری پیاری بہنوں، جو اس کے اوپر اس طرح سے جھاگ بن جاتی ہے، یہ دیکھو وائٹ وائٹ نظر آ رہی ہے. یہ دیکھو یہ نہیں ہمیں چاہیے، اسے ہم نکال لیں گے کٹوری کے اندر. یہ دیکھو آرام آرام سے اس طرح سے میں نے نکال لینی ہے. یہ ساری اس طرح سے میں نے اوپر والی ساری نکال لوں گی اس طرح سے. یہ دیکھو یہ دیکھو میری پیاری بہنوں، اس طرح یہ دیکھو کس طرح سے ہمارا شربت بن گیا ہے. یہ دیکھو اب اسے ہم ٹھنڈا کرنے کے لیے چھوڑ دیں گے. یہ دیکھو میں نے اس طرح شربت کو ٹھنڈا کر لینا ہے. یہ دیکھو 10 منٹ لگیں گے اسے ٹھنڈا ہونے میں، تو پھر میں بوتل میں ڈالوں گی، پھر میں آپ کو دکھاؤں گی کس طرح سے میں نے ڈالنا ہے. میری پیاری بہنوں، شربت کو میں نے ٹھنڈا کر لیا تھا. یہ دیکھو اب ادھر میں نے بوتل لی ہے، اس طرح سے میں نے بوتل کے اندر ڈال دوں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھو آسانی سے اس میں ہم ڈال دیں گے. یہ دیکھو اس طرح میں نے اس میں ڈال دینا ہے جو میں نے بنایا ہے شربت. یہ دیکھو کتنا ماشاءاللہ سے کتنی پیاری خوشبو آ رہی ہے. یہ دیکھو میری پیاری بہنوں کس طرح سے میں نے بوتل بھر لی ہے. یہ دیکھو شربت میں نے بنا لیا ہے. تو ادھر میں نے اور بھی یہ دیکھو ماشاءاللہ سے ابھی اور پڑا ہے میرا شربت. ادھر میں نے برف لی ہے. اب آپ کو بنا کے دکھاؤں گی کس طرح سے ہم نے بنانا ہے. گرمی لگے گی فوراً جلدی اس پہ پانی ڈالو جگ میں، پہلے اس میں برف ڈالو اور اس میں پانی ڈال دو. اس طرح سے ہم نے پانی ڈال دینا ہے. یہ دیکھو تو اس طرح ہم نے اس میں ڈال دینا ہے تھوڑا سا شربت. یہ دیکھو تھوڑا سا اس طرح میں نے ڈال دوں گی شربت کو گلاس کے اندر. اس سے ہم ڈال دیں گے پانی ٹھنڈا جو میں نے کیا تھا جگ کے اندر. یہ دیکھو اس طرح ہم نے جلدی جلدی کام کرنا ہے، گھر کا کام کر کے جلدی یہ گلاس ایک پانی کا پی لینا ہے ہم نے. پورا دن ہمیں گرمی نہیں لگے گی. تو انشاءاللہ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی. آپ ہمیں لائک کرو، شیئر کرو اور اپنے پیارے بہن بھائیوں کو آگے آگے میری ویڈیو بھیج دیا کرو. کچھ نہیں ہوتا، اچھی تو اچھی آپ کو ویڈیو میں بنا کے دکھاؤں گی انشاءاللہ. سبسکرائب کرنا مت بھولنا. اللہ حافظ.